अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। मैं हूं सोनिया मुल्तानी और आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम हमारा क्या बनेगा। ये सिलसिला मैंने पहले चलाया था, जैसा कि मैं कोई पोस्ट देख के आप लोगों को वो पोस्ट दिखाती थी, उसके हिसाब से मैं बात करती थी। तो आज एक पोस्ट मेरी आंखों से गुजरी, यानी कि नजरों से गुजरी, कि एक पोस्ट है, लिखा हुआ है उसके ऊपर, मुनाफिक दोस्त और मुनाफिक रिश्तेदारों से बेहतर बंदा अच्छी नस्ल का कुत्ता ही पाल ले। इस पोस्ट में ये दिखाया गया कि एक आदमी जा रहा है सीधा, उसके पीछे ना जाने उसका रिश्तेदार है या नहीं पता उसका दोस्त है, और उसके हाथ में कुल्हाड़ी है और वो उसके पीछे ऐसे इशारा करके वार कर रहा है कुल्हाड़ी से। अब आप ये देखें, अब ये समझ नहीं आ रही कि वो उसका रिश्तेदार है, क्योंकि रिश्तेदार भी अक्सर यही होता है कि उस रिश्तेदारों से बड़ा शरीक कोई नहीं होता। अगर दोस्त इस तरह का मुनाफिक हो तो फिर दुश्मन की भी जरूरत नहीं है। और मैं इस पोस्ट को देखकर इतना कहूंगी कि अपने इर्द गिर्द आप नजर रखें। आपको क्या पता कि आपके साथ भी, आपके पीछे भी कोई ऐसा दोस्त, कोई ऐसा दुश्मन जो कुल्हाड़ी लेके आपके पीछे आ रहा हो और आपको पता भी ना हो और आप अनजाने में उसकी भेंट चढ़ जाए। तो लिहाजा मैं अपने आप को भी इस पोस्ट के बाद अपने आप को समझा रही हूँ कि हमेशा मैं कभी किसी पे इस तरह इतबार नहीं करूंगी। कभी जो ना, मैं जैसे सरायकी में कहते ना, विसा नहीं खावना, भूलना नहीं है, अपना ख्याल करना है कि हो सकता है हमारे इर्द गिर्द भी, हमारे आस पास भी ऐसे लोग हैं। तो ये पोस्ट आप भी देखें और इस चीज से हम भी सबक हासिल कर सकते हैं, आप भी, कि हमें ख्याल रखना चाहिए कि कहीं हमारे पीछे भी तो ये सब नहीं चल रहा। इसी के साथ एक और पोस्ट मैंने देखी कि लिखा हुआ था उसके ऊपर, जो तुम पर एतमाद करे उसको धोखा देना कुफर है। इसी तरह जैसे अगर आप किसी पे एतमाद करते हो और वो आपको धोखा दे, आपके साथ दो नंबरी करे, तो ये भी एक कुफर है। मतलब एक बंदा बैठा है और दूसरा बंदा जो है ना, उसको धोखा देने के लिए खंजर हाथ में लेके उसके ऊपर वार कर रहा है। इस पोस्ट में ये दिखाया गया। ये भी एक धोखा होता है। आप किसी को बिठाओ, उसे पता भी ना हो, आप अचानक उस पर हमला कर दो या आपके ऊपर हमला हो जाए, ये भी एक कुफर है। ऐसी चीज से आप बचें, और कोई आपके साथ करे तो इस तरीके से भी आपने बचना है, इस बात से भी आपने बचना है। मुझे यहाँ पे एक बहुत सारी बातें याद आ रही हैं कि मैं जैसे काम करती हूँ, मेरी फील्ड ऐसी है, इदारे ऐसे होते हैं, हर इदारे में अच्छे बुरे लोग होते हैं, आपको अच्छे कोलीग्स भी मिल जाते हैं और बुरे लोग भी मिल जाते हैं। तो मैंने अपनी लाइफ में काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी देखी हैं, काफ़ी मामलात ऐसे देखे हैं, हालांकि मुझे पता ही नहीं होता था, क्योंकि मैंने हमेशा अपना एक ट्रैक रखा, क्योंकि मैं सराइकी हूँ और मेरा ये होता है, जब मैं कहीं काम करती हूँ किसी चैनल पे, तो भी वो यही कहते हैं कि यार वो जनूबी पंजाब से आर्टिस्ट आई है, सराइकी है, सराइकिन है। सराइकी बोली को साथ वो मुल्तानी भी लगाते हैं, क्योंकि लाहौर वाले सराइकी बोली को मुल्तानी बोली कहते हैं, यार मुल्तानी आई है। तो मैंने हमेशा, मेरा एक ट्रैक काम का, मेरा काम करने का स्टाइल अलग है, मेरा काम करने का तरीकाकार बिल्कुल अलग है। मैंने कभी अपने माइंड में ये नहीं रखा कि मैं यहाँ पे आई हूँ तो मैं किसी के साथ मुकाबला करूँ, या मैं फलां आर्टिस्ट जी वो खड़ी है या खड़ा है, मैं उसके मुकाबले में मैं कुछ ऐसा कर जाऊँ, मैंने इसको हराना है। मैंने कभी मुकाबले वाला काम किया ही नहीं है, कभी भी। चाहे मैं इससे पहले स्टेज करती थी, उसके बाद मैंने स्टेज को खैर बात कहा, उसके बाद मैं टीवी पे आई, तो मेरे साथ अक्सर इस तरह हो जाता था, मुनाफिकत मेरे साथ हो जाती थी, मुझे पता ही नहीं चलता था। ये मैं आपको पहले की बात बता रही हूँ। मेरी पीठ पीछे मुनाफिकत हो रही है, मेरे मुंह पे मेरे साथ जुल्म किए जा रहे हैं, और मैं किसी को नहीं कहती थी, मैं आवाज नहीं उठाती थी। मैं क्या करती थी, मैं रोती रहती थी, आंखों से आंसू आ रहे हैं, मैं रो रही हूँ। तो इस तरह करते करते काफी सारे चैनल्स चेंज हुए, हर जगह पे कोई ना कोई मुनाफिकत करने वाला मिला मुझे।
میرے خلاف کافی سارے پلانز ہوتے تھے، لیکن میں اس سائڈ سے نکل جاتی تھی. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے میرے اوپر خاص، کیوں میں نے کبھی کسی کے بارے میں برا نہیں سوچا تھا. لیکن اب آ کے آپ لوگوں کو جیسا کہ پتہ ہے کہ میں نے پچھلے دنوں خبرہار چھوڑا تھا، پھر میں واپس آئی ہوں. میں نے اکثر اپنی ویڈیوز میں کہا بھی کہ میں خبرہار اس لیے چھوڑا کہ میرا کچھ جونیئرز کے ساتھ مسئلہ تھا. تو مطلب کچھ ایسا تھا کہ شاید میں آپ لوگوں کو اپنے آنے والے اپنے یہاں پہ کسی ولاگ پہ یا میں کسی انٹرویو میں ساری ڈیٹیل بتاؤں کہ اصل وجہ کیا تھی، اصل مجھے کیا مسئلہ تھا، میرے ساتھ کیا ایسا ہو رہا تھا وہاں پہ، شاید میں بتاؤں. باقی جو ہمارے پاس سینئرز ہیں وہاں پہ، بوز ہمارے بہت اچھے ہیں، آفتاب صاحب بہت اچھے ہیں، عروبہ بہت اچھی ہے، باقی سٹاف بہت اچھا ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے ساتھ مجھے مسئلہ تھا، حالانکہ میں نے ان کے خلاف کبھی بھی کوئی ایسی بات نہیں کی تھی، کبھی کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا میرے ساتھ. میں سب کے ساتھ اچھے چلی ہوں. مطلب جو سینئرز ہیں میں ان کی عزت کرتی رہی ہوں، جو جونیئر ہیں، جو نیا آیا ہے تو اس کو بھی سپورٹ کی، اس کو بتایا کہ اس طرح نہیں اس طرح. تو وہی مطلب آپ جن کے ساتھ اچھے ہو اور وہی آپ کو ڈنگ مارنے کی کوشش کریں تو وہ تکلیف تو ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ میں نے اپنی اب آ کے یہ سال ہے، اس سال کے اندر میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے جو آپ کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے ہیں، آپ کا نمک کھاتے ہیں. مطلب میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، میری نا میں جہاں کام کرتی ہوں نا وہاں پہ ہمارا کھانا وغیرہ کوک بناتا ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن میں باہر کا کھانا کھا نہیں سکتی اصل میں. تو میرا ذرا جنوبی پنجاب کا سرائکی ٹچ ہوتا ہے. میں اپنے کھانے زیادہ تر کوشش کرتی ہوں میں گھر کا بناؤں. مجھے ہوٹلنگ کرنا اتنا اچھا بھی نہیں لگتا، تو میں کھانے جو نا زیادہ سبزیاں دالیں میں گھر ہی بناتی ہوں. میں ہمیشہ تھوڑی سی بھی چیز بناؤں تو اس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی ایسا کرم ہے، برکت ایسی ہوتی ہے کہ وہ چیز زیادہ بن جاتی ہے. تو میں وہ پورا ڈبہ اتنا سا جار بنا کے نا میں لے جاتی ہوں. میں کہتی ہوں جتنا میں کھاؤں گی یا میرے ارد گرد جتنے لوگ ہیں، کیونکہ وہاں پہ عموماً یہ ہوتا ہے کچھ لوگ نا گھر کے کھانے کے شدائی ہوتے ہیں. تو میں کہتی ہوں جس کا رزق ہے اللہ تعالیٰ نے میرے گھر میں اس کے نام کا دیا تو وہ خود بخود آئیں گے اور کھا لیں گے. میرے سٹاف والے، میرے کولیگز جتنا بھی ہیں، تو اسی طرح ہوتا رہا. ان میں سے ایک ایسا بندہ تھا، شاید میں کچھ عرصے کے بعد کچھ دنوں تک اس کے اوپر پردہ اٹھاؤں. وہ 2 سال میرے ساتھ بیٹھ کے میرا کھانا، میرا نمک کھاتا رہا. جب وہ خود تھوڑا سا سنبھلا، جب اس کے پاس آنے لگا کچھ، تو اس نے پہلا وار میرے اوپر کیا، پہلا ڈنگ اس نے مجھے مارا. تکلیف ہوئی ہے اور میں بتاؤں گی ساری ڈیٹیل. لیکن یہ ہے کہ مجھے شاکر صاحب کا ایک شعر یاد آیا، بے دید سجن دی یاری تو، بے دید سجن دی یاری تو انہیں سن ہوئے تا ٹھیک ہے. مطلب وہ کہتا ہے کہ بے دید اگر سجن ہو تو اس کی دوستی سے ویرانگی ہو تو بہتر ہے. بے دید کی نہیں نہ تھیسیا لوگ سکھ مول شریک ہے. یعنی کہ جو بے دید ہوتا ہے نا وہ آپ کے دکھ سکھ میں کبھی آپ کے ساتھ نہیں چلے گا، کبھی آپ سے پوچھے گا نہیں کہ آپ کو کوئی تکلیف تو نہیں ہے، آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے. منگو وعدہ ملن دا بھول چک کے نت دیسی غلط طریقے. مطلب آپ اس کو کہیں کہ مجھے فلاں مسئلہ ہے، آپ آ جائیں، آپ اس سے وعدہ مانگو، آپ اس کو کسی معاملے میں، کسی خوشی میں، غمی میں کہیں بلاؤ گے تو وہ جان بوجھ کے آپ کو چکر دے گا، ڈیٹ پہ ڈیٹ دے گا، غلط ڈیٹ بتائے گا. نت دیسی غلط طریقے، یہ میں نے آپ کو بتایا. اس کے آگے شاکر صاحب کہتے ہیں کتا پال کے شاکر کھیر پلا، بے دید سجن کو لو تا ٹھیک ہے. کہتے ہیں کتے کو پال لو، اس کو دودھ پلا لو، پھر آپ دیکھو اس کی وفا دیکھو. بے دید سے تو قدرے بہتر ہے. مرتے دم تک اپنے مالک کا دروازہ نہیں چھوڑتا کتا، اپنی وفا نہیں چھوڑتا، کیونکہ اس کے مالک نے اس کو روٹی کھلائی ہوتی ہے اور اس کو دودھ پلایا ہوتا ہے. وہی بات کہ منافق جو ہوتے ہیں، جو آپ کے پیٹھ پیچھے وار کرنے والے ہوتے ہیں، جو منافق ہوتے ہیں، ان سے کس طرح بچا جائے اور اپنی حفاظت کیسے کرنی چاہیے یہ آپ لوگ بھی بہتر جانتے ہیں. میں یہ پوسٹ وغیرہ لگائی ہیں، آپ یہ بھی دیکھیں. تو یہ پوسٹ میں نے بیٹھے بیٹھے دیکھی تو مجھے اچانک یہ چیزیں یاد آئیں، تو میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کے لیے بھی ایک ویڈیو بناؤں، آپ لوگوں کو تھوڑی تھوڑی باتیں بتاؤں کہ زندگی میں نا
रोज एक नई चीज सीखते हो, रोज आपको एक नया तजर्बा होता है। तो मैंने हमेशा एक रोज नए तजर्बे से गुजरती हूँ, रोज मुझे कोई ना कोई चीज हासिल होती है। लेकिन अब मैंने आफ्ताब इकबाल साहब से सीखा, उन्होंने हमें समझाया कि अगर कहीं नाइंसाफी हो रही है आपके साथ कोई जुल्म हो रहा है, अपने हक के लिए लड़ो, अपने हक के लिए आवाज उठाओ, सच के लिए आवाज उठाओ। तो अब मैंने सोच लिया, वक्त ने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया, बहुत कुछ समझा दिया। कभी अपने हकूक के लिए, अपने हक के लिए पीछे मत हटो। कोई आपको टॉर्चर कर रहा है तो सीधी हो जाओ उसके आगे। जब आप किसी के साथ बुरे नहीं हो तो उसकी कैसे जरूरत है भी आपके साथ बुरा हुआ। तो अब मुझे समझ आ गई है, वक्त ने मुझे बहुत कुछ सिखा दिया। तो इसी तरह आप भी मजबूत बने और अपने हक के लिए, सच के लिए हमेशा आवाज उठाएं, हमेशा लड़ें, मुकाबला करें। तो एक ऐसा हौसला आप में आएगा कि जैसे अब मुझ में है, मैं हर चीज को फाइट कर सकती हूँ जो मेरी मुखालफत में हो, क्योंकि मैं किसी के लिए बुरी नहीं हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा इसी के साथ, और मेरे चैनल को जो नए देखने वाले हैं सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को पुश कीजिएगा। और मैं एक सराइकी में कहती हूँ, टल्ली खड़का के रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। इसी के साथ मैं एक नई पोस्ट के साथ हाजिर होंगी, और बहुत कुछ है आगे, शायद काफी सारी चीजें मैं आपको अपनी अगली वीडियोस में बताऊं। कुछ ऐसे राज जो आप लोग नहीं जानते, कुछ ऐसी बातें जो आप लोग गुमान ही नहीं कर सकते कि वो क्या बातें हैं, मैं आपको सब बताऊंगी इंशाल्लाह। ओके जी, अल्लाह हाफिज, खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें, हंसते रहो ते वसते रहो, जीवो ते लख थी।